नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय झूलेलाल। मैं हूं जी प्रेम मटलानी और आप देख रहे हैं हालात हाजरा का प्रोग्राम। हकीकत ये है, इब्तदा में आपसे दरख्वास्त है, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। नाजरीन, आजकल भारत में पाकिस्तान से आई हुई एक खातून है जिसका नाम है सीमा हैदर, जखरानी सरनेम रखती है। उसका बहुत जिक्र हो रहा है। पबजी चीन का एक गेमिंग का एप्लीकेशन है, उस पर उसका तारुफ हुआ भारत के एक मर्द से जिसका नाम है सचिन, और बकौल उसके कि वो उसके इश्क में गिरफ्तार हो गई। ये कुछ साल तक चला। अभी कुछ महीने केवल उसने क्या किया कि शादीशुदा है, 4 बच्चे हैं उसे, वो बच्चों को साथ लेकर निकली। वहाँ से गई दुबई से गई नेपाल, काठमांडू, और वहाँ से तो क्या है कि भारत और नेपाल के बीच में कोई वीज़ा वगैरह का सिस्टम नहीं है, जैसे एक ही मुल्क हो, लोग आते जाते रहते हैं, खुला बॉर्डर है। तो वो भी अब शक्ल में तो हम हिंदुस्तानी पाकिस्तानी सब एक जैसे ही लगते हैं। तो वो बच्चों के साथ भारत आ गई और सचिन से मिली। अब सुना ये जा रहा है कि उसने उससे शादी भी कर ली है। ये अलग बात है कि जब इसके बारे में सोशल मीडिया पर जिक्र होने लगा या मीडिया पर, मेन स्ट्रीम मीडिया, टीवी पर जिक्र होने लगा, तो बहुतों ने ये खदशा जाहिर किया कि ये हो न हो ISI की भेजी हुई एक जासूस है और इसके बारे में मुकम्मल तहकीकात होनी चाहिए। अगर वो जासूस न भी हो तो इतना तो यकीन से कहा जा सकता है कि वो भारत में बिना कागजात के, बिना डॉक्यूमेंट्स के दाखिल हुई है, तो जाहिर है उसने एक जुर्म किया है। और उसका जो फौरी रद्द अमल होना चाहिए वो ये होना चाहिए कि उसको रिपेट्रिएट करना चाहिए, यानी पाकिस्तान वापस भेज देना चाहिए। अब देखें हिंदुस्तान सरकार क्या फैसला लेती है। लेकिन क्या है कि पाकिस्तान में तो उसको फेस वैल्यू पे लिया जाता है। अब खुदा बेहतर जानता है वो जासूस है या सचमुच इश्क में मुब्तला है, लेकिन पाकिस्तान में उसको फेस वैल्यू पे लेते हुए लोगों में गम गुस्सा है कि एक मुसलमान औरत एक हिंदू से कैसे इश्क कर सकती है। तो जाहिर है अब वो उस तक तो पहुंच नहीं सकती, वो तो हिंदुस्तान आ गई है। तो अब उसका गुस्सा वो पाकिस्तान में बसे हुए हिंदुओं के ऊपर निकाल रहे हैं। कल क्या हुआ कि कुछ डाकू, अभी वो डाकू कहा जा रहा है उनको खुदा बेहतर जानता है, हो सकता है आम आदमी हो, क्योंकि पाकिस्तान में हथियारों की जो अवेलेबिलिटी है वो बहुत आम है। ये एक किस्म का वाइल्ड वेस्ट है। पहले के ज़माने में हम सुनते थे कि सिर्फ इलाका खैर में, यानी वो बनो कोहाट, बाड़ा और लंडी कोतल, जो खैबर पख्तूनख्वा के वो इलाके जो अफ़गानिस्तान से मिलते हैं, वहाँ पर हथियार खुलम खुला मिलते हैं। लेकिन अब पूरे पाकिस्तान में ये हो गया है, तो इसीलिए हो सकता है कि आम आदमी हो। खैर, जैसे रिपोर्ट आई है कि भाई डाकुओं ने एक मंदिर पर, कश्मीर जो है ना, सिंध का एक ज़िला है, सिंध के शुमाल मगरब में यानी नॉर्थ वेस्ट में पड़ता है, और उसके साथ फिर बलूचिस्तान है। और ये जो सुई गैस आपने सुनी होगी वो कश्मीर से सिर्फ 6 मील की दूरी पर है। यूँ कह सकते हैं कि सिंध से ही गैस निकलती है ये। खैर, तो कश्मीर ज़िले में बागड़ियों का एक छोटा सा मंदिर है, वहाँ पर लोगों ने रॉकेट लॉन्चर से हमला किया, रॉकेटों की बौछार कर दी। अब ये तो शुक्र है
کہ کل اس وقت مندر بند تھا اور لوگ نہیں تھے اس میں، اسی لیے کسی کے ہلاک ہونے کی کوئی اطلاع نہیں ہے، لیکن ان لوگوں نے تو نہ جانے کتنوں کو قتل کرنے کا منصوبہ بنایا تھا۔ ناظرین، کچھ دن قبل ہم نے آپ کو ایک خبر دی تھی کہ جو ایلان مسک ہے، کچھ روز قبل تک تو اسے دنیا کا امیر ترین آدمی کہا جاتا تھا، اب 2 نمبر پہ کہتے ہیں۔ خیر، اسپیس ایکس کا مالک ٹیسلا کمپنی کار بناتا ہے، الیکٹرک وہیکل، اس کا مالک ٹویٹر کا مالک۔ خیر، وہ ایلان مسک نے اعلان کیا کہ وہ بھارت میں بجلی کی گاڑیاں بنائے گا۔ اس کا جو برانڈ ہے ٹیسلا، دنیا کی مہنگی سے مہنگی گاڑیاں ہیں اس کی بجلی کی۔ اس نے پہلے بھی 2-3 سال قبل ایسا اپنا ارادہ ظاہر کیا تھا، لیکن اس وقت اس کا ارادہ یہ تھا کہ وہ اس کا کارخانہ ہے چین میں، بھئی چین سے وہ گاڑیاں بنا کر اور ہندوستان میں لے کر آئے گا، اور یہ امید کر رہا تھا کہ اس کے اوپر امپورٹ ڈیوٹی نہیں لگے گی۔ تو خیر، ہندوستان سرکار نے تو اس وقت اس کو منع کر دیا، بھئی آپ اگر بھارت میں کاریں بنائیں تو ہم آپ کو انسینٹیو بھی دے سکتے ہیں، ڈیوٹی جو ہے نا اس میں بھی کنسیشن کر سکتے ہیں، لیکن آپ چین میں بنائیں گے تو پھر ہمیں کیا ضرورت پڑی ہے۔ تو خیر، اس نے پھر اس وقت ارادہ ترک کر دیا۔ اب جب وہ پچھلے ماہ 22-23 کو بھارت کے وزیر اعظم جناب نریندر مودی امریکہ گئے تھے، تو وہاں پر وہ ایلان مسک ملا تھا مودی سے، اور شاید اس وقت اس بات کا ذکر ہوا ہوگا، تو پھر بعد میں اس نے یہ اعلان کیا کہ وہ بھارت میں اپنی کمپنی جو ٹیسلا ہے اس کی بجلی گاڑیاں بنانے کا کارخانہ لگائے گا۔ اچھا، اس کے ساتھ اس نے یہ بھی کہا تھا کہ وہ اس کے جو وینڈرز ہیں، مین وینڈرز جو ہیں، یعنی اس کی گاڑیوں میں لگنے والے پرزہ جات کے جو اوریجنل اکوپمنٹ مینوفیکچررز ہیں، جنن پارٹس بنانے والے جو ہیں، ان کو بھی اپنے ساتھ لائے گا۔ جبکہ بھارت نے تو اسے یہ بھی کہا ہے کہ اس قسم کے لوگ بھارت میں بہت ہیں، کیونکہ جب سے یہ اس نے ارادے کا ذکر کیا تھا تو اس کے بعد سے بھارت میں بہت کچھ بدل چکا ہے۔ ابھی یہاں پر ٹاٹا کی گاڑیاں جو ہے سستے میں اور اچھی بجلی کی گاڑیاں بنتی ہیں، مہندرا کی بنتی ہیں، ہیونڈائی کی بنتی ہیں، دوسری سب کمپنیوں کی جو ہے بجلی کی گاڑیاں بنتی ہیں یہاں پر۔ تو اس کے لیے تو ایک وینڈر کا پورا ایکو سسٹم بن چکا ہے ہندوستان۔ خیر، اب اس کی اپنی مرضی اگر لاتا ہے تو اور اچھا ہے۔ تو ابھی اس کے ساتھ جاپان کی ایک کمپنی جو آپ نے سنا ہوگا، نیشنل پیناسونک، جو ماتسوشیتا ان کے مالک ہوتے ہیں، مطلب جو ہولڈنگ کمپنی ہے وہ ماتسوشیتا ہے، یہ برانڈ ہے اس کے نیشنل اور پیناسونک۔ تو پیناسونک والوں نے ابھی ہندوستان میں جو ہے بجلی کی کاروں کی بیٹری بنانے کا کارخانہ لگانے کا جو ہے پلان بنایا ہے، اور وہ لگا رہے ہیں یہاں پر۔ اچھا، اس سلسلے میں بھارت سرکار کی ایک اسکیم تھی، ایڈوانسڈ کیمسٹری سیل، اس میں کچھ PLI دیتے تھے، پروڈکشن لنکڈ انسینٹیو، اور انہوں نے 4 کمپنیوں کو دے رکھے ہیں، اور تقریباً 18,100 کروڑ، $2.25 بلین تک ہو گیا۔ اتنے کا انہوں نے اناؤنس بھی کیا تھا، اور کارخانے لگنے جا رہے ہیں وہ۔ اس میں 4 کمپنیاں جو تھیں، ایک تو تھی ہیونڈائی کی ساؤتھ کوریا کی، اور دوسری تھی ریلائنس نیو انرجی، اولا الیکٹرک، اور راجیش ایکسپورٹس۔ یہ 4 کمپنیاں جو ہے بجلی کی کاروں کی بیٹری بنانے جا رہے ہیں۔ اب جب اس نے یہ اپنا ارادہ ظاہر کیا کہ پیناسونک والے بھی لگا رہے ہیں، اور وہ بھارتی حکومت کے ساتھ مذاکرات بھی کر رہے ہیں، تو اس بیچ میں پھر کیا ہوا ہے، عجیب بات ہے لیکن ہوا ہے ایسا، ہیونڈائی جو لگا رہا تھا بجلی کی کاروں کی بیٹری کا کارخانہ، اس نے اپنا ارادہ ترک کر دیا ہے۔ تو ہو سکتا ہے کہ اس کا جو حصہ ہو پروڈکشن لنکڈ انسینٹیو کا، تقریباً 4-4.5 ہزار کروڑ بنے گا وہ، تو وہ شاید ہو سکتا ہے کہ وہ
जो है पासान कर दिया जाए पैनासोनिक बैटरी वालों को। ये जो ऐलान किया है ना, ये पैनासोनिक कंपनी का जो प्रेसिडेंट है काजुओ तोदानोबू, उसने इस हफ्ते इस बात का जिक्र किया और उसने ये भी बताया कि हमारे भारतीय सरकार के साथ नेगोशिएशन चालू है और कभी उम्मीद है कि बहुत जल्द खुशखबरी सुनाई जाएगी। अच्छा जनाब, एक ख़ास बात ये भी है कि ये पैनासोनिक जब ये बिजली की कारों की बैटरियां बनाएगा तो ये मत समझिए कि वो सिर्फ टेस्ला कंपनी के लिए ही बनाया गया, उसके स्पेसिफिकेशन के लिए बनाएगा। उसको तो भारत की भी जो कंपनियां हैं या दूसरी, जैसे मर्सिडीज बेंज भी यहाँ पर बिजली की कारें बनाता है, उसको भी बैटरी लगती है। महिंद्रा वाले बनाते हैं, टाटा वाले बनाते हैं और कई कंपनियां हैं जो भारत में बिजली की गाड़ियां भी बना रही हैं। तो उन सबको भी फिर ये पैनासोनिक वाले जो है बिजली की कारों की बैटरी बना के दे सकते हैं और इस तरह से जो है भारत की माहौलियाती आलूदगी को कम करने में अपना हिस्सा अदा कर सकते हैं। इन अल्फाज के साथ मैं आज का प्रोग्राम ख़त्म करने की आपसे इजाज़त चाहता हूँ, लेकिन विदाई लेने से पहले एक मर्तबा फिर आपसे मेरी दरख्वास्त है कि जिस किसी साहब या साहबा ने अब तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, आज़राए करम इसको जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें, प्रोग्राम को लाइक करें, शेयर करें और घंटी का बटन दबाना न भूलें। बहुत बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज़।